दिन भी छोटे, हवाएं भी ठंडी, वो लू, वो हब्स, वो गर्मी के रमज़ान गुजार लिए। मुजाहिदे करने वालों ने मुजाहिदे कर लिए, करें, नफिल पढ़ें, आमाल करें, फ़र्ज पढ़ें, लेकिन ये दो अमल मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, इनको ज़रूर आपने करने हैं। इसमें अल्लाह जल्ल शानहू ने फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा, फतूहात के दरवाज़े देखें, इसमें फ़ौजों की फ़ौजें मेरे साथ हो जाएं, बरकत की फ़ौजें, रहमत की फ़ौजें, रिज़्क़ की फ़ौजें, सेहत की फ़ौजें। सूरत नस्र सिर्फ़ और सिर्फ 17-12 नफिल में कुरान, तरावी में कुरान, बैठ के कुरान, और कुरान पर बहुत ज़्यादा इस्तेहज़ार करें कि हमने इस रोज़े में, रमज़ान के पहले रोज़े में, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रमज़ान की आमद मुबारक, रमज़ान का महीना मुबारक। आज पहला रोज़ा और पहले रोज़े की पहली बरकत है। हमारे अकाबिर बुज़ुर्ग औलिया सुलहा फरमाया 6 महीने रमज़ान की कैफियत में और 6 महीने जाने की कैफियत में, 6 महीने इस्तक़बाल की कैफियत में गुजारते थे और 6 महीने इस्तिग़फ़ार की कैफियत में गुजारते थे। अजीब बात है, 6 महीने रमज़ान का इस्तक़बाल रहता था और फिर रमज़ान में भरपूर ज़िंदगी, अपने कामों से फुर्सत, फरागत, दुनिया के मशागिल। हम ना होंगे तो किसी और के चर्चे होंगे, ये रमज़ान आते रहेंगे, हम नहीं होंगे। और फिर रमज़ान के दिन रात को वाक़ई बाबरकत, मोतबर, मुस्तनद बनाते थे और लूटते थे। जब रमज़ान गुज़र जाता फिर 6 महीने उसकी नदामत में गुज़रते थे कि या अल्लाह, रमज़ान आया, हक़ तो यह है कि हक़ अदा ना हुआ, ऐ अल्लाह हम उसके रोज़ों की कदर न कर सके, रमज़ान तेरी आमद का इस्तक़बाल न कर सके, रमज़ान तेरे अंदर जो मोतबर, मुक़द्दस, मुअत्तर, मुतहहर, मुनव्वर अमल थे वो न कर सके जितना करना था। फिर 6 महीने नदामत के, यानी 6 महीने इस्तक़बाल, 6 महीने इस्तिग़फ़ार। ये हमारे बड़ों का रमज़ान होता था और इंशाअल्लाह हमने ऐसा ही रमज़ान गुजारना है। पहला रोज़ा है और पहले रोज़े की बरकतें। अब तो रमज़ान ठंडा हो गया और ठंडक में रमज़ान आ गया हमारे पास। दिन भी छोटे, हवाएं भी ठंडी, वो लू, वो हब्स, वो गर्मी के रमज़ान गुजार लिए। मुजाहिदे करने वालों ने मुजाहिदे कर लिए, अल्लाह के ख़जानों से पाने वालों ने पा लिया। तो ठंडा रमज़ान है। ये जो आज का पहला रोज़ा है, इस पहले रोज़े की सबसे पहली जो ज़िंदगी है ना, वो रोज़े के साथ कुरान है। अल्लाह पाक जल्ल शानहू ने कुरान में फरमाया, फस्तमिऊ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून। इस कुरान को गौर से सुनो, इसको तवज्जो से सुनो ताकि तुम पर रहम किया जाए, और इसी तरह गौर से पढ़ो, तवज्जो से पढ़ो ताकि अल्लाह की रहमत तुम पे बरसे। कुरान के साथ रमज़ान गुजारना है, ये फैसला कर लिया आज पहले रोज़े में। कितने ख़त्म करने हैं, कितने पारे पढ़ने हैं, या एक ख़त्म करना है या 2 ख़त्म करने हैं। उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उस्मान गनी, हैदर कर्रार, ये हज़रात रमज़ान का इस्तक़बाल कुरान से करते थे। नफिल में कुरान, तरावी में कुरान, बैठ के कुरान और सामने कुरान रख के पढ़ते थे। और जो कुरान को देख के पढ़ता है उसकी नज़र तेज़ होती है, जो कुरान को देख कर पढ़ता है उसकी याददाश्त ज़्यादा होती है, जो कुरान को देख के पढ़ता है पागलपन से महफूज रहता है। जो कुरान को देखना भी सवाब, कुरान को पढ़ना भी सवाब, कुरान का नाम लेना भी सवाब, और कुरान को सीने में लेना भी सवाब। तो हम कुरान को बहुत तवज्जो दें और कुरान पर बहुत ज़्यादा इस्तेहज़ार करें कि हमने इस रोज़े में, रमज़ान के पहले रोज़े में, कुरान पे बहुत तवज्जो। एक अमल बताता हूँ जो आपने रमज़ान में 2 वक्त करना है, एक असर के वक्त करना है और एक मगरिब यानी इफ्तार के वक्त करना है। सिर्फ 2 वक्त करना है, बाकी आप तस्बीहात करें, सारा दिन कुरान पढ़ें, ज़िक्र करें, नफिल पढ़ें, आमाल करें, फ़र्ज पढ़ें, लेकिन ये 2 अमल मैं आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा, इनको ज़रूर आपने करने हैं और ये 2 अमल आपको ज़िंदगी में इंशाअल्लाह बहुत काम देंगे। वो 2 अमल ये हैं कि सूरत इज़ा जाअ नस्रुल्लाह, सूरत नस्र
صرف اور صرف 17 بار آپ نے پڑھنی ہے عصر کے بعد اور 19 بار پڑھنی ہے مغرب کے بعد. بس 17 بار. اول آخر 3 بار درود پاک. آپ دیکھ کے نہیں پڑھ سکتے، موبائل پہ پڑھ لیں، قرآن پہ پڑھ لیں کسی پارے پہ. 17 بار عصر کے بعد اور 19 بار مغرب کے بعد. کیا ملے گا؟ اس میں اللہ جل شانہ نے فی دین اللہ افواجا، فتوحات کے دروازے دیکھیں اس میں، فتوحات کے دروازے، وہ رزق کی فتوحات، وہ صحت کی فتوحات، وہ رشتوں کی فتوحات، وہ غیبی نظام کی فتوحات، وہ غیبی برکات کی فتوحات، وہ زندگی کا قدم اٹھے کامیاب ہو ناکام نہ ہو، جہاں جہاں راہیں کھلے، جہاں جہاں راستے کھلیں، جہاں جہاں منزل ملے، میرے لیے، میری نسلوں کے لیے، میری برکتوں میرے ساتھ ہوں. فتوحات فی دین اللہ افواجا، فوجوں کی فوجیں میرے ساتھ ہو جائیں، برکت کی فوجیں، رحمت کی فوجیں، رزق کی فوجیں، صحت کی فوجیں، اس کی عطا کی فوجیں، فرشتوں کی مدد کی فوجیں میرے ساتھ ہو جائیں. یہ عمل آپ جب کریں گے، اس عمل میں آپ کو بہت برکت ملے گی. اور یقین سے کیجئے گا، یہ پہلے رمضان کا عمل بتا رہا ہوں، یقین سے کیجئے گا. 17 اور 19 کا عدد یاد رکھیے گا، 17 عصر کے بعد اور 19 مغرب کے بعد. آپ عصر کی نماز پڑھ کے کر لیجئے، آپ مغرب کی نماز پڑھ کے کر لیں، لیکن کرنا ضرور ہے. آپ مغرب میں افطار کے وقت بھی کر سکتے ہیں، منہ میں کھجور ڈال کے. آپ مغرب کے بعد یعنی نماز کے بعد بھی کر سکتے ہیں. یہ عمل آپ کریں اور اس عمل سے آپ کو بہت بہت برکت، بہت رحمت ہے. اور انشاءاللہ آج کا ہمارا پہلے رمضان کا روزہ اسی قرآن کے ساتھ اور سورۃ اذا جاء نصر اللہ کے ساتھ گزرے گا اور بہت بابرکت روزہ ہوگا. اور انشاءاللہ ہم کمائی کر لیں گے، کیونکہ پہلا روزہ آخری روزے تک اپنی برکتیں لے کر دے گا اور لے کر چلے گا. تو انشاءاللہ یہ ہمارا پہلا روزہ خیر کے ساتھ گزرے گا. انشاءاللہ کل ہم دوسرے روزے کی بات کریں گے، انتظار کیجئے گا. جزاک اللہ. میرے وطن سے مجھے محبت ہے، وطن کے ورثے سے، تو یہ چیزیں اس لیے میں نے سنبھال کے رکھی. یہ دیکھیں نا، یہ شہداء کی کیپ ہے، یہ ان کی پانی پینے کی بوتل ہے، اور یہ انہی کا صندوقچہ ہے پرانا. یہ تصویروں کے اندر جو ہیں اگر ہم اس کو دیکھا جائے تو بڑے بڑے شہداء میں نظر آ رہے ہیں. یہ بھی تو میرا ورثہ ہے نا جی. میں نے اپنا ورثہ جمع کیا ہے، تو جو میرا ورثہ ہے تو اس میں تو ورثے کو میں شامل کروں گا. میں دیکھوں کہ رانا صاحب کو بات کرنا چاہ رہے ہیں، اس میں شامل کرنا چاہ رہے ہیں. جی سر، کیا کہیں گے؟ سر مجھے یہ دیکھ کے بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ میں چونکہ آئی ایم آلسو سن آف مرٹائر، اور میرے والد صاحب نے 3 جنگیں لڑی. سیکنڈ ورلڈ وار 65 اور 71 میں وہ شہید ہوئے. تو میں اچانک یہ نظر پڑی اور میری آنکھوں میں مجھے نمی آ گئی ہے. وہی دیکھا کہ آپ نے بڑی محبت سے ان تصویروں کو اٹھایا ہے، اور یہ قبلہ کا بھی ایک محبت اپنے وطن سے، اپنی پاک فوج سے، اپنے جوانوں سے اور اپنی چیزوں سے محبت جو ہے، اور وطن کی جو محبت یہ بھی دین ہے. میرے سرکار نے فرمایا کہ یہ بھی دین ہے. تو قبلہ یہ جو ہے نا ہمیں ہماری بڑی ایک یونیک بات تھی، اور دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہے کہ آپ نے اپنے ورثے کو سنبھالا ہوا ہے. ہماری نوجوان نسل جو ہے یہ اس طرح اپنے ورثے سے پیار نہیں کرتی. قبلہ اس کی کیا وجہ آپ سمجھتے ہیں؟ وہ ہمارا ہی قصور ہے، ہم نے نہیں سمجھایا. نسلوں کا تو قصور نہیں ہے. ہم کہتے ہیں یہ بادشاہ کی ذمہ داری ہے، یہ وردیوں کی ذمہ داری ہے، یہ تو ماں باپ کی ذمہ داری ہے. تو نسلوں کا تو کوئی قصور نہیں، وہ میرا قصور ہے. ہر بندہ یہ کہے. اچھا قبلہ، اس میں یہاں پہ ایک بڑی یونیک چیز سائیکل میں دیکھ رہا ہوں، بڑی پرانی ہے. آپ نے سائیکل پہ سفر جو ہے نا اسکول جاتے ہوئے گاؤں میں کیا، تو آپ نے لگتا ہے اس یاد کو بھی. میں گاؤں میں نہیں رہا، میں شہر میں رہا ہوں. شروع سے میرا بچپن سارا